प्यारे तलबा तालिबात, आज हम 11वीं जमात में सब्जेक्ट उर्दू में इसकी पहली दास्तान उर्दू का पहला सबक दास्तान ताजुल मुल्क के पहुंचने की बकौली की सरजमीन में इसके मुतालिक गौर खौज करेंगे, जिसके मुसन्निफ नेहाल चंद लाहौरी है। इस सबक का दूसरा हिस्सा, इस पर हम गौर खौज करने जा रहे हैं। इससे कबल हमने इस सबक में आने वाले वाक़यात ताजुल मुल्क के हालात पर गौर खौज किया था कि वो अपने मकसद के तहत अपने सफ़र के लिए निकला और सफ़र में दरपेश मसाइब का सामना करता हुआ आगे बढ़ता गया और एक देवकामत से उसकी मुलाकात हुई। उसी के मुतालिक देख रहे हैं। देव को उसकी दर्द अंगेज बातों पर रहम आया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम खाई और ये बात जबान पर लाया कि ए आदमजाद, मैं तुझे हरगिज रंजीदा खातिर न करूंगा, बल्कि अपनी पनाह में रखकर जिस मतलब के वास्ते निकला है इसमें कोशिश और मदद करूंगा। क्योंकि हम सभी जानते हैं तलबा तालिबात के अदब में चाहे नसर हो चाहे नदम, अब ये जेर नजर हमारा सबक ये नसर है। इसमें नबी का नाम है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। हम सभी जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जो हुकूमत अता की थी, तो आपकी हुकूमत तमाम मखलूक़ात जिन व इंस सभी पर थी। तो इसी तरह नेहाल चंद लाहौरी ने भी यहाँ पर इस दास्तान में जिन का जिक्र किया और जिनकी ज़बानी उन्होंने जो अल्फाज लिखे उसके मुतालिक हमने आपको बताए। बस हर रोज देव शहजादे पर शफकत ज्यादा करता और बारहा दिलासा दिया करता। ताजुल मुल्क भी मीठी मीठी बातें करके उससे शेर व शकर की मानिंद मिल गया और चापलूसी से इसको मोहब्बत के शीशे में उतारा। अल-किस्सा, एक रोज देव ने मेहरबान होकर कहा कि तेरी ग़िज़ा क्या है, मैं लाऊं। ताजुल मुल्क ने अर्ज की, आदमियों की ग़िज़ा शकर, घी, मैदा, गोश्त वगैरह यही चीजें हैं। यह सुनते ही देव उठ दौड़ा और ऐसे काफिले पर पहुंचा कि जिसके लोग शक्कर और घी और मैदा ऊंटों पर लादे हुए कहीं लिए जाते थे, वो लदाए ऊंट उठाकर शहजादे के आगे ले आया। कहा, अपनी खुर्श ले और इसमें से कुछ खा। इस पैराग्राफ से हमें एक बात समझ में आती है कि उस वक्त के हालात, जैसे इसमें काफिले का जिक्र है और जाहिर सी बात है उस वक्त में जो ज़राए आमदोरफ्त हुआ करते थे, जो शाहराहों का जिक्र हमें तारीख में किताबों के जरिए और इसी तरह अफसानों और दिगर अदब के जरिए हासिल होता है, उससे उस वक्त के वाक़ियात और हालात के मुतालिक हम मालूमात हासिल करते हैं। तो इसी तरह इस पैराग्राफ में भी नेहाल चंद लाहौरी ने, हालांकि नेहाल चंद लाहौरी का जो अहद है वो अंग्रेजों का अहद रहा और पेश दर्स में हमने आपको बताया कि डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट ने आपको यानी नेहाल चंद लाहौरी और उस जमाने के कई अदीबों को दुनिया की दिगर जबान के अदब का तर्जमा उर्दू जबान में करने के लिए कहा था। तो इस तरह नेहाल चंद लाहौरी ने इसमें उस जमाने के वाक़ियात हालात का जिक्र किया
آج کے زمانے میں اگر ہم آپ کو بتائیں تو آپ اس بات پر یقین نہیں کریں گے، لیکن کیونکہ اس زمانے کے اندر اس طرح کا سماجی نظام تھا جس کے متعلق نہال لاہوری نے اس پیراگراف میں بتایا۔ یہ سنتے ہی دیو اٹھ دوڑا اور ایسے قافلے پر پہنچا کہ جس کے لوگ شکر اور گھی اور میدا اونٹوں پر لادے ہوئے کہیں لیے جاتے تھے۔ وہ لدے لدائے اونٹ اٹھا کر شہزادے کے آگے لے آیا، کہا اپنی خورش لے اور اس میں سے کچھ کھا۔ تاج الملک نے اونٹوں پر سے وہ سب اتار لیا اور انہیں جنگل میں چھوڑ دیا، پھر ہر روز کچی پکی روٹی پکا کر کھانے لگا۔ اسی طرح چند روز گزرے۔ ایک دن شہزادے نے کئی من میدا لے کر اس میں گھی شکر ملا کر بڑی بڑی پتھر کی چٹانوں پر ڈال کے ہاتھ پاؤں سے خوب روند کر گوندا، پھر ادھر ادھر سے سوکھی لکڑیاں جمع کر کے راغنی روٹی سینک سانک کر تیار کی اور ایک اونٹ کے کباب بھی خوب نمکین بھونے۔ دیو نے دیکھ کر پوچھا کہ آج تو نے یہ کیوں اتنی تکلیف اٹھائی اور کس واسطے فضولی پر کمر باندھی ہے؟ تاج الملک نے کہا یہ سب تمہارے لیے ہے تاکہ تم بھی ایک نوالا اس میں سے کھا کر آدمیوں کے کھانے کی لذت دریافت کرو۔ دیو نے ایک بار کی سب کا سب اٹھا کر منہ میں ڈال لیا۔ از بس کہ اس طرح کے کھانے کی اس نے کبھی لذت نہ چکھی تھی، مارے خوشی کے اچھل اچھل کر کھاتا تھا اور شاباش کہہ کر تعریف کرتا تھا اور کہتا تھا کہ اے آدمزاد، تو نے مجھے ایسی چیز کھلائی کہ میرے باپ دادا نے بھی کبھی نہ کھائی ہوگی، بلکہ آج تک کسی دیو نے ایسے کھانے کی لذت نہ پائی ہوگی۔ اس روٹی کے ٹکڑے کا احسان میں اب تک نہ مانوں گا اور دل سے تیرا ممنون رہوں گا۔ تو اس طرح یہ ہمارا پیراگراف تھا جو ہم نے دیکھا۔ اب اس پیراگراف میں جو مشکل الفاظ آئے جیسے رنجیدہ، جس کے معنی ہوتے ہیں غمگین پریشان، شفقت یعنی مہربانی، شیر و شکر ہونا، شیر کہتے ہیں دودھ کو، شکر یعنی شکر، جس کے معنی ہوتے ہیں گھل مل جانا۔ دراصل یہ ایک محاورہ ہے۔ اب اس کی اگر ہم وضاحت سے اور اس کو دیکھیں یا تفصیل سے دیکھیں، دودھ اور شکر کی طرح ملا ہوا، ایک جان دو قالب، نہایت مانوس ہونا، گھل مل جانا۔ تو اس طرح ہمارا یہ دوسرا حصہ اس سبق کا یہی ختم ہوا۔ انشاءاللہ ہم تیسرے حصے کے ساتھ پھر آئندہ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔